शेरू पहलवानी करता है तो कैसे तगड़ा ना हो। ये अगर महवश जैसी लड़की लेगी तो वो बेचारी अस्पताल पहुंच जाएगी। महवश क्या, अगर मेरे जैसी शादीशुदा औरत भी। इतना सोचते ही मायरा की चिड़िया से कतरा गिर जाता है। तभी उसके मन में दूसरा ख्याल आने लगता है कि हाय हाय, ये मैं क्या सोचने लगी हूँ। शेरू तो मेरे बेटे जैसा है, ऐसा सोचना भी गुनाह है। इतना सोचते ही मायरा जल्दी से लाइट बंद करके अपने कमरे में भाग जाती है। अपने कमरे में आकर बेड पर लेट जाती है और सोचने की कोशिश करती है, मगर बार बार उसकी आंखों के सामने शेरू का छोटू आने लगता है। कितना फ़र्क था बख्तियार और शेरू के छोटू में। ना चाहते हुए भी वो दोनों का मुकाबला करने लगती है और हवस में डूबने लगती है। कब उसका हाथ नीचे खिड़की पर चला गया उसे पता ही नहीं चला। वो एक हाथ से खिड़की को पेंट करने लगती है। उस वक्त उसे बख्तियार की सख्त ज़रूरत महसूस होने लगती है, मगर बख्तियार तो घर पर नहीं था। वैसे भी कई हफ्तों से बख्तियार मायरा को मिला नहीं था, जबकि शादी के बाद रोज़ाना बख्तियार 2-3 बार उसे मिल लेता था। मगर पिछले 1 साल से अब बख्तियार बहुत ज़ोर डालने पर ही मायरा को मिला करता था। शेरू को याद करते करते मायरा अपनी खिड़की को ज़ोर ज़ोर से पेंट करती जा रही थी। कहाँ रह गया बख्तियार, मुझे देखो, ये कैसे आंसू बहा रही है। कहाँ चले गए बख्तियार, जल्दी आओ, मिलो मुझे। थोड़ी ही देर बाद मायरा ठंडी पड़ जाती है। जैसे ही ठंडी होती है तो उसे ख्याल आता है कि उसने अभी अपने भांजे का नाम लेकर उसके बड़े छोटू को याद करके वो फ्री हुई है, तो खुद से ही शर्मिंदा होने लगती है। काफ़ी देर बाद उसकी भी आंख लग जाती है। अगली सुबह शेरू अखाड़े से होकर घर आता है। शेरू आज सुबह से ही महवश और छोटी मामी की बातों की वजह से सोच में डूबा हुआ था कि आखिर उसे क्या करना चाहिए। क्या उसे महवश के प्यार को कबूल कर लेना चाहिए या फिर अपनी कसरत और पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए। यूं ही ख्यालों की दुनिया में फंसा हुआ शेरू नाश्ता करके घर से निकल जाता है। शेरू ने इरादा कर लिया था कि वो महवश से इस बारे में एक बार बात करेगा। यही सोचकर वो स्कूल की तरफ चल पड़ता है, क्योंकि महवश का घर स्कूल के पास ही था। खुशकिस्मती से महवश घर से कपड़े धोने के लिए नहर पर जाने के लिए घर से निकल ही रही थी तो शेरू उसे इशारा करता है, तो महवश भी इशारे से उसे नहर पर चलने का बता देती है। महवश तो मन ही मन में खुश हो रही थी कि शेरू खुद उससे मिलने आया है, मतलब उसने उसके प्यार को कबूल कर लिया है। थोड़ी देर में ही दोनों नहर के किनारे पहुंच जाते हैं। महवश जानबूझकर आज थोड़ा दूर निकल आई थी, उस जगह से जहां सब औरतें कपड़े धोती थीं, ताकि कोई उन्हें देख न सके। शेरू जब देखता है कि आसपास कोई नहीं है तो वो महवश से बातचीत शुरू करता है। शेरू, महवश, क्या तुम सचमुच मुझसे प्यार करती हो? महवश, क्या अभी भी यकीन नहीं तुम्हें? क्या तुम्हें मेरे प्यार पर कोई शक है? तो बताओ, मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलवाऊं? शेरू, मेरे कहने का मतलब है कि तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हें मुझसे प्यार है, जबकि मेरे दिल में तो ऐसी कोई जज्बात ही नहीं है। महवश, मैंने जब से होश संभाला है बस तुम्हारे सिवा और किसी को ना देखा ना सोचा है। मेरे दिलो दिमाग में सिर्फ तुम्हारी ही परछाई है। तुम्हारे बगैर मैं ज़िंदगी जीने का सोच भी नहीं सकती। शेरू, ऐसे मत कहो महवश, ज़िंदगी किसी एक के लिए नहीं होती, हमें सब के लिए खुद की खुशियों को कुर्बान करके भी जीना पड़ता है। तो मेरे लिए यूँ ज़िंदगी बर्बाद मत करो। मेरा क्या है, अपने मामूओं के रहमो करम पर हूँ। मेरी ज़िंदगी के फ़ैसले मैं नहीं कर सकता, और ऊपर से अभी मुझे और पढ़ना है, बड़ा आदमी बनना है। अभी से शादी ब्याह के चक्कर में नहीं फंसना चाहता। महवश, मैं ये तो नहीं कह रही कि तुम मुझसे शादी कर लो अभी। मैं तो बस इतना चाहती हूँ कि तुम मुझे थोड़ा सा अपना प्यार दे दो, मुझे अपने दिल में थोड़ी जगह दे दो। महवश, अगर किसी को पता चल गया तो गांव में बदनामी हो जाएगी। महवश, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे बस तुम्हारा प्यार चाहिए, फिर चाहे मुझे मौत ही क्यों ना आ जाए। शेरू अचानक से महवश के मुंह पर हाथ रख कर, नहीं नहीं, ऐसा मत कहो महवश, तुम्हें तो मेरी भी उम्र लग जाए। वाकई में किस्मत वाला हूँ कि मुझे इतना प्यार करने वाली लड़की मिली। इतना सुनते ही महवश का रोम रोम खिल उठता है
اور وہ شیرو کے گلے لگ جاتی ہے۔ دونوں ایسے ہی ایک دوسرے کے پیار کو محسوس کر کے ایک دوسرے سے گلے ملے۔ اس انوکھے احساس میں کھوئے جانے کتنی دیر یوں ہی ایک دوسرے کی باہوں میں جھولتے کھڑے رہتے ہیں۔ پھر شیرو تھوڑا پیچھے ہٹ کر مہوش کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں پکڑتا ہے اور مہوش کی آنکھوں میں دیکھنے لگتا ہے۔ پھر پیار سے مہوش کے ماتھے کو چوم لیتا ہے۔ مہوش تو جیسے خوابوں میں کھوئی ہوئی تھی، اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے یہ کوئی خواب ہی ہے، مگر جلد ہی خواب ٹوٹ جاتا ہے۔ کھیتوں کی طرف سے آہٹ سن کر شیرو مہوش کو الگ کر دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جاؤ، جہاں سب کپڑے دھوتے ہیں اسی جگہ کپڑے دھو لو تم بھی جا کر، لگتا ہے اس طرف کوئی آ رہا ہے۔ مہوش وہاں سے دوسری جگہ چلی جاتی۔ شیرو وہیں کھڑا رہتا ہے تھوڑی دیر تک تاکہ مہوش پہلے وہاں پہنچ جائے۔ ابھی شیرو وہیں کھڑا ہی تھا کہ اسے کھیت کی طرف سے چھوٹے ماموں یعنی کہ بختیار نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ شیرو وہیں سائڈ پر چھپ جاتا ہے اور بختیار وہاں سے نکل جاتا ہے۔ شیرو من میں سوچنے لگتا ہے، چھوٹے ماموں کے بھلا اس کھیت میں کیا کام، اس طرف تو کوئی بھی نہیں آتا۔ ابھی شیرو سوچ ہی رہا تھا کہ پیچھے سے ایک اور شخص کی آہٹ سنائی دیتی ہے اور شیرو چھپ کر دیکھنے لگتا ہے۔ وہ شخص ایک عورت تھی، گاؤں میں ہی رہتی تھی، جس کا نام مینا تھا۔ اس کا شوہر ماموں کے کھیتوں میں مزدوری کرتا تھا۔ مینا کی عمر 36 سال ہے اور رنگ سانولا۔ شیرو سوچنے لگتا ہے، یہ بھی کھیت سے آ رہی ہے، ابھی ماما نکلے ہیں، مطلب کچھ تو گڑبڑ ہے، پتہ لگانا پڑے گا، آخر ماجرا کیا ہے۔ مینا کے جانے کے بعد شیرو وہاں سے نکل کر اپنے کھیتوں میں چلا جاتا ہے، جہاں دلدار ماموں درخت کے نیچے چرپائی پر بیٹھے تھے۔ شیرو ان کے پاس چلا جاتا ہے۔ دلدار، آؤ آؤ برخوردار، کہاں سے آ رہے ہو؟ شیرو، بس گھر سے ہی آ رہا ہوں ماموں جی، سوچا آپ کا ہاتھ بٹا دوں۔ دلدار، یہ اچھا کیا تم نے، بڑے بھیا کو تو جرگے والے ہی آرام سے بیٹھنے نہیں دیتے، کبھی کہیں لے جاتے ہیں فیصلوں پر یا میٹنگ پر، اور بختیار پتہ نہیں کہاں آج کل دوستوں کے ساتھ نکل جاتا ہے۔ شیرو، کیا بات کر رہے ہیں ماموں جی، چھوٹے ماموں کھیتوں میں نہیں آتے آپ کے ساتھ؟ دلدار، ارے آتا تو ہے، مگر پتہ نہیں کہاں کون سے دوستوں سے ملنے نکل جاتا ہے۔ شیرو من میں سوچتا ہے، اس کا مطلب چھوٹے ماموں روز مینا کے ساتھ اس جنگل والے کھیت میں جاتے ہیں۔ ماموں جی، کیا آپ نے کبھی نہیں پوچھا کہ کون سے دوستوں کے پاس جاتے ہیں؟ دلدار، اب وہ کوئی بچہ تو ہے نہیں کہ میں اس سے پوچھوں، وہ سب چھوڑ، تو پڑھنے لکھنے میں ہوشیار ہے، یہ لے بھائی کھاتا، ذرا فصل کا حساب تو لگا کہ کتنا خرچہ ہوا، کتنی آمدن ہوئی، اور حکومت کے کھاتے سے اپنا کھاتا ملا کر دیکھ۔ میں تو پڑھا کم ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتا، پہلے بڑے بھیا کرتے تھے حساب، ان کے پاس وقت نہیں ہوتا، اب ذمہ داری بختیار کی ہے، مگر وہ بھی غائب رہتا ہے، تو ہی چیک کر لے۔ شیرو بھی کھاتا پکڑ کر حساب کرنے لگتا ہے اور ساتھ میں حکومت کے کھاتے کو ملاتا ہے۔ کافی دیر تک حساب کتاب کرنے کے بعد شیرو کو کھاتے میں کچھ گڑبڑ لگتی ہے۔ شیرو، ماموں جی، کیا اس سال کھاد پچھلے سال سے زیادہ ڈالی ہے کھیتوں میں؟ دلدار، نہیں تو کھاد تو اتنی ڈالی ہے شیرو، مگر یہ تو کھاد پچھلے سال کے مقابلے میں 1,00,000 روپے زیادہ بتا رہا ہے۔ دلدار چونک کر، کیا؟ مگر ہم نے تو کھاد اتنی ہی منگوائی تھی۔ شیرو، کھاد کون لینے جاتا ہے؟ دلدار، وہ کام تو بختیار ہی کرتا ہے۔ شیرو، اور یہ 2,00,000 روپے حکومت سے آپ نے لیے تھے؟ دلدار حیرانی سے شیرو کو دیکھتا ہوا